बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। मकतब टीवी देखने वालों को राव कमर रिजवान नई वीडियो में खुश आमदीद कहता है। दोस्तों, कोहे तूर के मुकद्दस होने के लिए यही दलील काफ़ी है कि अल्लाह ताला ने कुरान पाक में इसकी कसम खाई है। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम को दुनिया से पर्दा फरमाए हुए 3200 साल गुजर चुके हैं, लेकिन ये पहाड़ तब से मुकद्दस चला आ रहा है। ज़ायरीन 3000 साल से कोहे तूर पर नंगे पांव आते रहे हैं। ये सफ़र इंतहाई मुश्किल और दुश्वार गुजार होता था। पत्थर भी नोकीले थे, इसीलिए ज्यादातर ज़ायरीन के पांव जख्मी हो जाते थे। सफर खतरनाक था, कई लोग पहाड़ों से गिरकर मर भी जाते थे और यूं हर साल सैकड़ों लोगों की जान चली जाती थी। तकरीबन 100 साल कबल मुसलमान, यहूदी और ईसाई उलमा इकट्ठे हुए और ज़ायरीन को जूतों समेत पहाड़ पर चढ़ने की इजाजत दे दी। यूं ये सफर निस्बतन आसान हो गया। दूसरी आसानी कैथराइन के किसी दरवेश ने पैदा की। उसने अकेले पहाड़ तराशा और ज़ायरीन के लिए सीढ़ियां बना दी। एक शख्स ने 25 साल की दिन रात की मेहनत से 3750 सीढ़ियां बनाई। तूर के पहाड़ पर और उसके दामन में बद्दू आबाद हैं। उन्होंने पहाड़ पर हर किलोमीटर के बाद कहवा खाने बना रखे हैं। ये कच्चे कोठे हैं, लेकिन ज़ायरीन के लिए किसी नेमत से कम नहीं। यहाँ किराए के कंबल भी मिल जाते हैं और लोग ये कंबल ओढ़कर तहखानों में दबक कर बैठ जाते हैं। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम आपको कोहे तूर के बारे में दिलचस्प हकायक बताने जा रहे हैं। लिहाजा जरूरी है कि इस वीडियो को आखिर तक लाजमी देखिएगा। और अगर आपने अभी तक हमारा चैनल मकतब टीवी सब्सक्राइब नहीं किया है तो अभी सब्सक्राइब कर लें। साथ में लगे बेल आइकॉन को भी जरूर प्रेस कीजिएगा ताकि लेटेस्ट अपलोड होने वाली हमारी वीडियोस का नोटिफिकेशन आपको बर वक्त मिलता रहे। वीडियो को लाइक करें, शेयर करें अपने दोस्तों के साथ और कमेंट सेक्शन में अपनी राय का इजहार लाजमी कीजिएगा। दोस्तों, ये वही पहाड़ है जिस पर अल्लाह सुब्हाना व तआला की तजल्ली उतरी थी। याद रहे कि कंबल ओढ़कर कोहे तूर पर सोने की रिवायत यहूदी कदीम रिवायत है। ये लोग शादी के फौरन बाद कोहे तूर पर आते थे और अपनी पहली रात तूर के रास्ते में कंबल के अंदर गुजारते थे। उनका ख्याल था कि ये अमल सालेह औलाद के लिए जरूरी है। ये रिवायत आज भी कायम है। तूर की चोटी दुनिया का वाहिद मकाम है जहां तीनों आसमानी मज़ाहिब के ज़ायरीन इकट्ठे होते हैं और एक दूसरे के साथ खड़े होकर अल्लाह ताला के हुजूर दुआ करते हैं। ये वो मकाम है जहां कोई बंदा रहता है और ना कोई बंदा नवाज। लेकिन जो जो सूरज चढ़ता जाता है और लोग तूर से नीचे उतरते जाते हैं, ये लोग तू दोबारा यहूदी, ईसाई और मुसलमान होते चले जाते हैं। यहाँ तक कि तूर के दामन में सेंट कैथराइन पहुंचकर ये दोबारा एक दूसरे के दुश्मन बन जाते हैं। ये सिर्फ कोहे तूर की बरकत है जो चंद लम्हों के लिए तीनों मज़ाहिब के दरमियान मौजूद दीवारें गिर जाती हैं और अल्लाह के बंदे सिर्फ अल्लाह के बंदे बन जाते हैं। तूर से वापसी का सफ़र चढ़ाई से ज़्यादा मुश्किल होता है। ज़ायरीन खुली आंखों से खतरनाक सीढ़ियाँ और हौलनाक घाटियाँ देखते हैं और हर बार रुक रुक कर ये सोचते हैं, क्या कल रात हम इस मकाम से भी गुजरे थे? और ये सोचकर उनकी रूह तक कांप जाती है। पूरे पहाड़ पर घास का तिनका तक नहीं, कोई परिंदा और कोई जानवर भी नहीं और पानी का भी कोई चश्मा नहीं है। सूरज बराह रास्त तूर पर दस्तक देता है और यूं सुबह 8 बजे ही गर्मी नाकाबिले बर्दाश्त हो जाती है। लोग जैकेट्स और मफलर उतारते चले जाते हैं। मकामी लोगों का कहना है कि कोहे तूर का सीजन नवंबर में शुरू होता है और अप्रैल में खत्म हो जाता है। बाकी 6 माह रात के वक्त भी नाकाबिले बर्दाश्त गर्मी होती है। पहाड़ों पर चढ़ाई मुश्किल होती है और उतराई मुश्किल तरीन। कोहे तूर दुनिया के तमाम पहाड़ों से इस मामले में भी आगे है। इसकी उतराई घंटों और कमर का सीधा सादा कत्ल होता है। लिहाजा ज़ायरीन के मुताबिक कहा जाता है कि सेंट कैथराइन वापस पहुंचने पर जिस्म के तमाम जोड़ प्लास्टिक के पाइप की तरह खोखले हो चुके होते हैं और उठते बैठते जिस्म में से कड़क और ठक ठक की आवाजें आती महसूस होती हैं। सेंट कैथराइन कोहे तूर के दामन में है। ये दरगाह 4वीं सदी ईस्वी में ईसाई पादरियों ने बनाई थी। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम पर पहली वही यहीं उतरी थी। आप अलैहिस्सलाम आग लेने के लिए यहाँ पहुंचे थे और वो झाड़ी आज तक कायम है जिसमें आप अलैहिस्सलाम को आग दिखाई दी थी। आप अलैहिस्सलाम ने जहाँ अल्लाह के हुक्म पर जूते उतारे थे वो भी मौजूद है। चर्च की इंतजामिया ने वहाँ लकड़ी की रुकावट लगाकर रास्ता बंद कर दिया है और लोग इससे आगे नहीं जा सकते। सामने पत्थर का प्लेटफॉर्म है और प्लेटफॉर्म के अंदर से वो झाड़ी बाहर लटक रही है जहां से हजरत मूसा अलैहिस्सलाम को निदाए खुदाबंदी सुनाई दी थी। ये झाड़ी 3300 साल से हरी भरी है। नबातात के माहिरीन ने इसके मुख्तलिफ हिस्से दुनिया के मुख्तलिफ खित्तों में काश्त करने की कोशिश की, लेकिन ये नाकाम रहे।
یہ دنیا کی کسی زمین پر کاشت نہ ہو سکی۔ آخری کوشش میں اس کی کلم جھاڑی سے چند فٹ کے فاصلے پر بو دی گئی، پودا نکل آیا، لیکن وہ جھاڑی سے بالکل مختلف تھا۔ نباتاتی سائنسدانوں نے اس کے بعد جھاڑی کو معجزہ تسلیم کر لیا اور مزید کوشش ترک کر دی۔ یہودی 3000 سال سے جھاڑی کی زیارت کے لیے یہاں آ رہے ہیں۔ کہتے ہیں کہ اس کے قریب ہی حضرت موسیٰ علیہ السلام سے منسوب کنواں بھی ہے۔ مقامی لوگ اسے وہ کنواں کہتے ہیں جہاں حضرت موسیٰ علیہ السلام حضرت شعیب علیہ السلام کی صاحبزادیوں سے ملے تھے، لیکن یہ درست نہیں کیونکہ یہ ملاقات مدائن میں ہوئی تھی اور مدائن اردن میں سعودی عرب کے سرحد پر واقع تھا۔ حضرت شعیب علیہ السلام کا مزار اور مسجد بھی اردن میں ہے۔ سینٹ کیتھرائن سے ذرا سے فاصلے پر حضرت ہارون علیہ السلام کا مزار بھی موجود ہے، لیکن یہ مزار بھی درست نہیں۔ حضرت ہارون علیہ السلام کا انتقال اردن میں پیٹرا کے قریب ہوا تھا اور وہ پیٹرا کے قریب جبل ہارون پر مدفون ہوئے تھے۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام جب تورات ملنے کے بعد کوہ طور سے واپس تشریف لائے تھے تو سامری جادوگر اور اس کے بچڑے کا واقعہ پیش آ گیا۔ بچڑا بعد ازاں چٹان میں اتر گیا۔ چٹانوں میں آج بھی بچڑے کے آثار موجود ہیں اور حضرت موسیٰ علیہ السلام سامری جادوگر کے واقعے کے بعد حضرت ہارون علیہ السلام اور بنی اسرائیل کو ساتھ لے کر فلسطین کی طرف نکل گئے تھے۔ حضرت ہارون علیہ السلام دوران سفر پیٹرا کے قریب وصال فرما گئے، جبکہ حضرت موسیٰ علیہ السلام نے بحر مردار یعنی ڈیڈ سی کے قریب کوہ نبو کے قریب وصال فرمایا۔ اسی لیے کہا جاتا ہے کہ سینٹ کیتھرائن اور گاؤں طور میں حضرت ہارون علیہ السلام سے منسوب مزار درست نہیں، باقی اللہ تعالیٰ بہتر جانتا ہے۔ دوستو، آپ کو بتاتے چلیں کہ کوہ طور کی اترائی میں حضرت الیاس علیہ السلام سے منسوب غار بھی موجود ہے۔ یہ طور پر واحد جگہ ہے جہاں 2 قدیم درخت ہیں۔ یہ غار اور درخت طور سے اترتے ہوئے صاف دکھائی دیتے ہیں۔ حضرت الیاس علیہ السلام بنی اسرائیل سے تعلق رکھتے تھے۔ قرآن مجید نے انہیں الیاس جبکہ بائبل نے ایلیا کے نام سے مخاطب کیا۔ آپ علیہ السلام بالبک شہر کے رہنے والے تھے اور یہ شہر لبنان میں شام کی سرحد پر واقع ہے۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام نے بھی اس شہر میں قیام کیا تھا۔ اہل شار بال نام کے بت کی پرستش کرتے تھے جو 60 فٹ بلند تھا اور سونے کا بنا ہوا تھا۔ یہ شہر بعد ازاں حضرت سلیمان علیہ السلام نے حق مہر میں ملکہ بلقیس کو دے دیا تھا۔ حضرت الیاس علیہ السلام کا مزار بالبک میں ہے۔ آپ علیہ السلام اپنی قوم سے تنگ آ کر کوہ طور پر تشریف لے آئے تھے۔ آپ علیہ السلام نے یہاں قیام بھی فرمایا اور اعتکاف بھی۔ آپ علیہ السلام بالبک تشریف لے گئے، لیکن آپ علیہ السلام کا غار آج بھی برکتوں کا مرکز بن کر کوہ طور کی اترائیوں پر موجود ہے اور اہل ایمان یہاں کھڑے ہو کر دعا بھی کرتے ہیں۔ آپ علیہ السلام سینٹ کیتھرائن میں بھی تشریف لائے تھے، لیکن یہ مقام اس وقت تک چرچ نہیں بنا تھا۔ یہ محض ایک چٹان اور برننگ بش تک محدود تھی۔ آپ علیہ السلام نے جہاں قیام فرمایا تھا وہاں بعد ازاں چرچ بن گیا۔ یہ چرچ آپ علیہ السلام کی یادگار ہے۔ کہتے ہیں سینٹ کیتھرائن میں نبی کریم سید المرسلین رحمت للعالمین جناب رسالت مآب حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے منسوب وہ خط بھی موجود ہے جس پر آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اپنے دست مبارک کا نشان لگا کر عیسائی کمیونٹی کو قیامت تک جان، مال اور عبادت گاہوں کے تحفظ کی گارنٹی دی تھی۔ یہ دلچسپ واقعہ کچھ یوں تھا کہ سینٹ کیتھرائن کے عیسائی پادری مدینہ منورہ آئے تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے خود ان کی میزبانی فرمائی۔ وہ واپس جانے لگے تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، میرے ساتھیوں اور میری امت کی طرف سے قیامت تک آپ کی جان، مال اور عبادت گاہیں محفوظ ہیں۔ پادریوں نے عرض کیا، آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم عہد نامہ تحریر فرما دیں۔ تو سرور کائنات حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے عہد نامہ لکھوایا اور اپنے دست مبارک کا نشان لگا کر ان کے حوالے کر دیا، اور کہا جاتا ہے کہ اسی عہد نامے کی کاپی آج تک سینٹ کیتھرائن میں موجود ہے۔ دوستو، یہ سب اللہ کی نشانیاں ہیں اور آج بھی جو لوگ کوہ طور پر جاتے ہیں تو اللہ تعالیٰ کی نشانیوں کو دیکھ کر عبرت حاصل کرتے ہیں۔ کوہ طور کے یہ نظارے آج بھی جنت جیسے معلوم ہوتے ہیں۔ امید ہے دوستوں کہ ہماری آج کی یہ ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی۔ ویڈیو کو لائک کریں، شیئر کریں اپنے دوستوں کے ساتھ۔ مجھے اگلی ویڈیو تک اجازت دیں۔ فی امان اللہ۔